दोस्तों, आज हम आपके लिए तकरीर लेकर आए हैं कारी हनीफ साहब की। चलो हम तकरीर की तरफ लेकर चलते हैं। मौलाना फरमाते हैं, मैं पानीपत से कांधले जाने लगा। जमुना का रास्ता था, एक बस्ती आई, मैं उसमें ठहर गया। होने लगी, मैंने असर की अजान दी, कोई भी ना आया। झाड़ू दी, मस्जिद में सफाई की। एक और बात बताऊं, तुम्हारे दिमाग खराब हो गए हैं। अब हाजी नमाजी मस्जिद में झाड़ू देने को ऐब समझते हैं। खुदा की कसम, ये सारे सहाबा, ये सारे वली मस्जिद में झाड़ू और सफाई करने को अपने लिए मशाले राह समझते थे। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ फरमाया, मस्जिद का गर्दो गुब्बार जिस आदमी की जान पे पड़ता है वो दोज़ख पे हराम कर दिया जाता है। तुम कहते हो हमारी स्त्री न मुड़ जाए, कोई देख न ले कि हाजी साहब दरिये उठा रहे हो, हाजी साहब दरिये बिछा रहे हो। जहन्नुम में बेशक दुनिया देखती रहे कि हाजी साहब तशरीफ ले आए हैं। यहां की घबराहट है, वहां की कोई घबराहट नहीं। जनाब मौलाना मुजफ्फर हुसैन कांतली रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, शाम हो गई, मगरिब हो गई, मैंने अजान दी, नमाज पढ़ी। ईशा की अजान दी तो एक आदमी आया और मुझे देखकर चला गया। घर गया और 3 रोटियां लेकर आया। मैंने वो तीनों रोटियां खा ली, सारा दिन का भूखा था और मैं मस्जिद में सो गया। मौलाना मुजफ्फर हुसैन कांधली रहमतुल्लाह अलैह जैसा वली कहता है, उस रात में मुझे मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 3 मरतबा ख्वाब में ज़ियारत हुई। 3 मरतबा ख्वाब में ज़ियारत हुई। सुबह उठा तो मेरे शौक की हद नहीं। बड़ी अजीब जगह है, ये तो बड़ी कमाल की जगह है। सुनसान मस्जिद पड़ी है, वीरान सी है, बस्ती भी ऐसी है, इतनी बरकतों वाली, इतनी रहमतों वाली। एक रात में 3 मरतबा महबूब खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ियारत। मौलाना फरमाते, मैं वहां से क्यों हिलता, अगले दिन वहीं पड़ा रहा। फिर शाम आ गई, फिर ईशा का वक्त आया, फिर वही आदमी आया, 2 रोटियां लेकर आया। मैं 2 रोटियां खाकर सो गया। तो उस रात को मुझे इमामुल अंबिया महबूब किबरिया मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्वाब में 2 मरतबा दीदार मिला। अब मेरी समझ में कुछ यूं आने लगा। मौलाना फरमाते हैं कि ये इस मस्जिद का कमाल नहीं, इस बस्ती का कमाल नहीं, बल्कि ये तो इसकी रोटियों का कमाल है। तीसरे दिन वही आदमी आया और 1 रोटी लेकर आया और मैं 1 रोटी खाकर सो गया। तो मुझे 1 मरतबा हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख्वाब में ज़ियारत हुई। अब तो मेरी तसल्ली हो गई कि इसकी रोटियों में कोई कमाल है। 1 रोटी देकर वो ये कहने लगा कि मौलाना कल आप तशरीफ ले जाएं, यहां क़याम ना करना। मौलाना फरमाने लगे कि आज बड़ा अच्छा 3 दिन हो गए रोटी ला के देता है, ऐसे अच्छे अखलाक का आदमी है और इसकी रोटियों में इतनी खूबी, इतना कमाल, इतना इज्जत और इतनी बड़ी कमाल की रोटी कि जिंदगी में जितनी दफा रोटी खाऊं उतनी मर्तबा आका मदनी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीदार मिले। ये मुझे क्यों कहता है कि कल यहां ना रहना, यहां तो मुझे पड़ा ही रहना चाहिए। तो जब मैंने उससे पूछा कि भाई क्यों ना ठहरूं, कहने लगा मौलाना परसों मजदूरी करके इतना ही आटा बना था कि 3 रोटियां बनी। मैं अपने नाम की रोटी लेके चला,
میری گھر والی کہنے لگی کدھر؟ میں نے کہا مسجد میں ایک اللہ والا مسافر ہے، بڑا نورانی چہرہ ہے، بہت بڑا اللہ والا معلوم ہوتا ہے، میں پہ فاقہ کر لوں گا، میں اپنی نام کی روٹی اس کو دے کے آتا ہوں۔ بیوی کہنے لگی تجھے جنت کی ضرورت ہے، مجھے بھی تو ہے، میرے نام کی بھی لے جا، میں بھی فاقے پہ فاقہ کر لوں گی۔ جب میں دونوں روٹیاں لے کر چلا، چھوٹا معصوم بچہ وہ بھی رونے لگا، ابا ماں نے کی باپ نہیں کھائے گا، میں بھی نہیں کھاؤں گا، میرے نام کی روٹی بھی اس اللہ والے کو دے کے آؤ۔ اس روٹی میں بڑا کمال ہے، اس کی برکت کبھی ان سے پوچھو جو تلاش کرتے ہیں کہ کوئی مہمان آئے، کوئی مسافر آئے۔ یہ تو بدقسمتی ہے اور یہ تو بڑی تمیزی ہے کہ مسافر مہمان کو دیکھ کر بخار چڑھ جاتا ہے لوگوں، کم نصیبی کی اس کی روزی میں کمی آتی ہے۔ ارشاد فرمایا مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے جو کوئی کسی مسافر کو شبداشی کی جگہ دے، رات کو ٹھہرائے، کھانا کھلائے، حضور فرماتے ہیں قیامت کے دن کے گھبراہٹ سے، ہولناک منظر سے، اس تباہی کے منظر سے میں اپنی رحمت والی چادر میں چھپا لوں گا۔ لیکن مسافر کا بھی خیال کرنا، کبھی شام کوئی کسی کو گھر میں گھسیڑ کے سو جاؤ، صبح کو ساری منڈی صاف کر جائے۔ اب ایسے مسافر بھی ہیں کہ کھانا دے کر اگر نہ ہو تو برتن ہی لے جاتا ہے۔ جو بھی ہو سکے پیغمبر کی سنت پر حق ہے۔ تو وہ آدمی کہنے لگا جی کل جو 2 روٹی لایا تھا بچے کی حالت خراب ہو گئی تھی، بچے کی اس کو دے دی تھی، ہم نے میاں بیوی نے تیسرے دن بھی فاقہ کر لیا تھا، پتے چبا لیے تھے، آج گھر والی کی حالت بھی خراب ہو گئی، دونوں روٹی ان کو دے آیا، آج صرف اپنے نام کی لے کے آیا ہوں۔ اور خدا کی قسم کتنے صاف گو لوگ تھے، کتنی صاف بات کرنے والے تھے۔ کہنے لگا مولانا آج میرا 4 دن کا فاقہ ہو گیا، ڈرتا ہوں کل کو کہیں میرا پیر نہ پھسل جائے، کہیں میرا یقین ڈگمگا نہ جائے، مزید امتحان میں نہ مبتلا ہو جاؤں، اس لیے عرض کر دیا کہ کل آپ تشریف لے جائیں۔ ماشاء کبھی ایسے کھانا لوگوں کے گھروں میں پکتا تھا، اتنا حلال کا ہوتا تھا اور اتنی نیت سے دیا کرتا تھا کہ جتنی اس گنتی کی اس کے گھر کی روٹیاں کھائے اتنی مرتبہ پورے کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خواب میں زیارت کرے۔ اور آج یہ حال ہے، جتنی کسی کے گھر کی روٹیاں کھاؤ گے اتنی مرتبہ زنا کا پروگرام بنے گا، بدماشی کا پروگرام بنے گا۔ میں نے کتاب میں سنا تھا ایک بچہ چڑیوں کے گھونسلوں میں سے بچے نکال لے اور انڈے نکال لے اور پھوڑ دے، پرندوں کے بچے نکال لے اور مار دے۔ ان اللہ پاک جل شانہ کے سامنے عاجزی کی مولا یہ ہمارے بچوں کو مار رہا ہے، اسے برباد کر دے۔ اللہ نے جواب دیا کہ ہم اسے کل برباد کر دیں گے۔ وہ اگلے دن اپنے گھر سے اپنی 2 روٹیاں لے کر چلا، راستے میں کوئی مسافر ملا بھوکا، اس کو 2 روٹیاں دے دی۔ وہ تیسرے دن بھی سلامت پھر رہا تھا تو پرندوں نے عرض کیا الہ العالمین، فرمایا تھا کہ کل کو اس کو برباد کر دیں گے، تیسرا دن ہو گیا تو ٹھیک ٹھاک پھرتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں تمہیں معلوم بھی ہے ادھر اس نے زیادتی بھی کی تھی، ادھر میرے ایک بندے کا بھوکے کا جب پیٹ بھرا اس کو برباد کرتے ہوئے مجھ خدا کو شرم آئی۔
शर्म आई मुझे। अरे अमल तेरा मेरा जन्नत के लायक है कब? कोई ऐसी बात पैदा करो जो मियां को पसंद आ जाए तो बेड़ा पार हो जाए। और ये खुदाई सिफत है खिलाना पिलाना। और मैं तुम्हें कसम खा के कहता हूं, बाज आदमियों को सिर्फ पानी पिलाने पे जन्नत मिल गई, सिर्फ पानी पिलाने पे जन्नत मिल गई। और बंदे को नहीं, कुत्ते को पानी पिलाने पे जन्नत मिल गई। बनी इस्राइल की एक फाहिशा औरत, बदकार औरत गुजर रही है, कुआं है, पास कुत्ता खड़ा है, जुबान निकली हुई है, प्यासा है, बर्दाश्त न कर सकी उसकी प्यास को, अपना दुपट्टा उतारा, उसकी रस्सी बनाई, अपनी जूती निकाली, उसका डोल बनाया, बड़ी हिम्मत से बड़ी कोशिश से पानी निकाल कर कुत्ते को पिला के जब चली, मालिक कायनात की तरफ से आवाज आई, औरत तू है तो बदकार, तू है तो बड़ी स्याकार, पर तू कुत्ते पे रहम किया, जा मैंने कर्म कर दिया। तूने मेरे कुत्ते की बर्दाश्त नहीं की प्यास, में क़यामत में तेरी प्यास कैसे बर्दाश्त करूं? मदीने पाक में हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सुना कि फलां आदमी ने या औरत ने बिल्ली कोठड़ी में बंद कर उसको खाना दिया, न पीना दिया, न पिलाया, वो मर गई। किताबों में आता है कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया उनको जाके खबर दे दो कि दोजख के लिए तैयार हो जाओ। बिल्ली को प्यासा मारने पर दोजख मिलती है, ये जो अस्टाक करने वाले हाजी हैं ये जन्नत में जाएंगे? सुकोड़ कर गोदामों में मार करके रखने वाले आदमियों की जरूरत का खाने पीने का सामान खसूसन ये जन्नत में जाएंगे? अल्लाह ताला फरमाते हैं मैं बेनियाज हूं, मुझे किसी की खैरात की, ज़कात की, इबादत की परवाह कोई नहीं। उम्मीद है आपको आज का बयान पसंद आया होगा। अल्लाह हमें भी और आपको भी अमल करने की तौफीक अता फरमाए। और जो हमारे चैनल पर नए आए हैं वो सब्सक्राइब करें और लाइक करें और शेयर करें। खुदा हाफिज़।